फॉरेस्ट है, ऑलमोस्ट I mean the biggest forest in the world and oldest forest जो कि लोग जला रहे थे। इन्होंने कहा नहीं जी, ज़ियारत को गैस ज़रूर दें क्योंकि हम जूनिपर फॉरेस्ट को प्रिजर्व करना चाहते हैं, टूरिज्म है, वहाँ का एक हेरिटेज है और एसेट है वहाँ का, तो उसको प्रिजर्व किया गया, वहाँ पे गैस दी गई। ये तो है जी बात गैस की। अगली जो बात जो है कितनी है परसेंटेज वाइज, ठीक कह रहे थे 6%? नहीं जी, जाहिर बात है कंजम्पशन तो उतनी होगी जितनी आबादी होगी। गैस हवा में पाइपलाइन होगी। जरा मेरी बात सुने, देखिए जी गैस जो है, अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, गैस जो है रकबे के ऊपर तो फैलानी नहीं है। गैस इस्तेमाल होती है या इंडस्ट्री में या गैस इस्तेमाल होती है डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए। जितने लोग होंगे, जितने इंडस्ट्री होगी, उतनी गैस इस्तेमाल होगी। कोई हवा में तो गैस नहीं उड़ानी जी, ठीक है जी। तो गैस जितने बलूचिस्तान की रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक है और बाकी अल्लाह का शुक्र है दी जा रही है। जो चंद एक जगहों पे जहाँ पे कि पानी नहीं था, जो कच्छ कैनाल जो बनाई जा रही है, कच्ची कैनाल जो है ख़ास तौर पे तौसा से पंजाब से निकल रही है, वहाँ से पानी आ रहा है, लेकिन उस इलाके को पानी दिया जा रहा है जहाँ पे पीने का पानी भी नहीं, वहाँ कहा जा रहा है ये आबपाशी के लिए पानी होगा। लोगों के लिए जो कि निगलेक्ट की बात हो रही थी, राशिद रहमान साहब ने पहले कहा कि जी निगलेक्ट जो पहले निगलेक्ट रहा, स्टोन एज में लोग थे, तो चलो जी देर आयद दुरुस्त आयद, अभी भी ख्याल आया कि जी उस नेगलेक्ट को ख़त्म किया जाए, लोगों को जो है 21st सेंचुरी के अंदर लोगों को लाया जाए, लोगों को मुल्क के बाकी हिस्सों के साथ मिलाया जाए। वो इंतहाई ज़रूरी चीज़ें हैं। कंपनीज़ रजिस्टर के बारे में उन्होंने कहा कि जी वो कंपनीज़ जो हैं चूँकि रजिस्टर्ड लाहौर में हैं तो इसलिए उनका जो है वो रेवेन्यू उधर जाता है जी। कोयटा में मेरा ख्याल है बहुत अच्छा कोयला निकलता है कानों में से, लेकिन ये भी मैं बता दूं अभी इसका किसको जो है ब्लेम किया जाए, उन ओनर्स को ब्लेम किया जाए जो कि वहाँ पे कोल माइन ओनर्स हैं। वहाँ का कोयला मैं खुद रहा हूँ जी बहुत अरसा कोयटा में, जबकि गैस वहाँ पे नहीं थी आई, उस वक़्त की मैं बात करता हूँ। अच्छा कोयला हमें जलाने के लिए नहीं था मिलता, क्योंकि अच्छा कोयला जो वहाँ का था वो सब का सब जो है वो वहाँ के जो कोल माइनर्स थे वो वहाँ से ले जाते थे, बाहर चला जाता था दूसरी जगहों पे। और थर से कोयला जो है और दूसरे जगहों से सिंध से कोयला हमें आता था बलूचिस्तान में इस्तेमाल के लिए, जो कि आम आवाम को भी मिलता था, हम भी बाज़ार से वही ख़रीदते थे इस्तेमाल के लिए, जो कि लोअर क्वालिटी का होता था। इसका ब्लेम गवर्नमेंट को दें या वहाँ के जो हैं वहाँ के जो बिज़नेस ओनर्स हैं उनको दें, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। लेकिन मेरा ख्याल है बात यह है कि हर चीज़ गवर्नमेंट के ऊपर नहीं फेंकनी चाहिए, अवाम की भी जिम्मेदारी है। PSDP की बात की, राशिद रहमान साहब ने बहुत अच्छा पॉइंट रेज़ किया। जब हमने भी बलूचिस्तान के लोगों से डिस्कस किया, गवर्नमेंट से डिस्कस किया कि वहाँ पे PSDP तो उन्होंने कहा जी चलो बढ़ा दें, लेकिन उसको इस्तेमाल करने की कैपेसिटी नहीं है। वहाँ पहुँचाएं तो सही, फिर इस्तेमाल करें। नहीं जी, PSDP वहाँ पे मौजूद है लेकिन वो PSDP को इस्तेमाल नहीं कर सकते, इसलिए कि वहाँ पे उसको इस्तेमाल करने की कैपेसिटी नहीं है। वहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, उनको प्लान करना, प्लान करके आगे चलाना। मैं सेनेटर साहब की इस बात से इत्तफाक नहीं करता कि ये जो 12.5% PSDP है इसमें मेगा प्रोजेक्ट्स शामिल हैं। इसमें मेगा प्रोजेक्ट्स जो हैं शामिल नहीं है। मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए अलहदा फंड्स रखे गए हैं। बलूचिस्तान में बेतहाशा जो है कुदरती वसाइल है, इसमें किसी को कोई शक नहीं है। मेरा ख्याल है वो कुदरती वसाइल जो है ना सिर्फ बलूचिस्तान के अवाम के लिए बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सरमाया है। हमें सबको मिलकर उन वसाइल को एक्सप्लोर करना चाहिए, उनको वहाँ से निकालना चाहिए। उसमें बलूचिस्तान के अवाम का भी फ़ायदा है। अगर हर कोई सूबा ये कहेगा कि जी गैस मेरी है मैं इस्तेमाल करूँगा, दूसरा कहेगा जी तेल मेरा है मैं इस्तेमाल करूँगा, वो कहेगा जी गंदम मेरी है मैं इस्तेमाल करूँगा। मेरा ख्याल है कि तमाम कुदरत के वसाइल हैं, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेतहाशा नेमतों से नवाजा है, तो ये मिलजुल के इस्तेमाल करें। जहाँ से गैस मिलती है सारे इस्तेमाल करें, जहाँ पे गंदम पैदा होती है वो सारे इस्तेमाल करें, जहाँ पे जो है बाकी वसाइल हैं वो सब के सब तेरे मेरे की बहस से निकलें जी, तेरे मेरे की बहस से निकलें मिलजुल के। और तमाम जो मेरे ख्याल मसाइल जो है ना, सेनेटर साहब मेरा ख्याल है अल्लाह का शुक्र है सेनेटर साहब एक ऐसी पोजीशन पे हैं जहाँ पे कि मेरा ख्याल है बैठकर इन बातों का बातचीत के जरिए हल हो सकता है। फोर्स हल का तरीका नहीं है और ना ही हुकूमत चाहती है कि फोर्स इस्तेमाल करे। बातचीत से, तसल्ली से बैठकर प्यार मोहब्बत से ये बातें हल होनी चाहिए। तो ये अख्तर मेंगल साहब के खिलाफ जो मुकदमा वगैरह हो गया और पॉलिटिकल वर्कर्स पकड़े गए, ये क्या हो गया? देखें जी, मेरे ख्याल में जो पॉलिटिकल वर्कर्स पकड़े गए हैं, कोई पॉलिटिकल वर्कर्स पकड़े नहीं गए। खुशदार में जो एक सिविलियन गाड़ी के ऊपर फायरिंग हुई जिसमें 5 फौजी भी शहीद हुए, सिविलियन भी मारे गए और ज़ख्मी भी हुए वहाँ पे, और उसके बाद जो है एक पुलिस का आदमी भी मारा गया, एक जो कॉन्वॉय के ऊपर फायर हुआ और एक और आदमी मारा गया। ये तमाम बातें हैं जिनके बाद जो है मेरा ख्याल है बलूचिस्तान की हुकूमत ये हक रखती है
کہ جن لوگوں کے اوپر ان کو شک ہے ان کو پوچھ گچھ کے لیے پکڑے اور جن کے اوپر ثابت ہوتا ہے ان کے اوپر وہ مقدمات قائم کرے، میرا خیال ہے جی. اور چند ایک لوگوں نے جنہوں نے کہ کلیم کیا کہ ہاں جی ہم نے یہ بات کہی ہے، کی ہے، ذمہ داری قبول کرتے ہیں، تو بلوچستان کی حکومت یہ حق رکھتی ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. جی طلعت صاحب، میں جنرل صاحب کی اس بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ کسی بھی صوبے کو حوالی ایکٹ نہیں پہنچنا چاہیے تاکہ وہ وسائل پر اپنی ملکیت کا احساس جتائے. یہ پریزیڈنٹس جو ہے یہ ہمارے بڑے صوبے نے سیٹ کیا جب ارسا کا ایشو اٹھا تھا 91 میں، جب ارسا ایکارڈ جو ہے سائن ہونے والا تھا، تو سندھ نے یہ مطالبہ کیا کہ جو پانی کی جو تقسیم ہے اس میں جو زیر زمین پانی ہے اس کو بھی شامل کر کے اس کو پھر اس کی ڈویژن کی جائے، اس کی تقسیم کی جائے اور اس کا کوئی فارمولہ بنا جائے. تو آپ اندازہ لگائیں صرف پانی کے لیے پنجاب نے ریفیوز کیا کہ جو اس کے انڈر گراؤنڈ واٹر ریسورسز ہیں اس کو وہ پانی کے ڈویزبل پول میں نہیں ڈالے گا، کیونکہ یہ قدرتی وسائل ہیں، زیر زمین ہے اور یہ پنجاب کے ہیں. اس پر کوئی بھی بات نہیں ہوئی، فیڈریشن نے اس کو بڑے پیار اور محبت سے ایکسیپٹ کیا. ریسنٹلی ویٹ کرائسس پورے ملک میں آیا، پنجاب نے 6-7 مہینے کے لیے پورے ملک کو گندم کی سپلائی روک دی، کسی نے پنجاب کے خلاف جو ہے ملٹری آپریشن نہیں کیا، اس کے کان نہیں کھینچے. دوسری بات یہ ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ریسورسز آپ یہ تسلیم کریں، اس فیڈریٹنگ یونٹ میں جو ہیں بلوچستان کا پہلا ان پر حق ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح جنرل صاحب نے کہا کہ نیگوسیشن کے ذریعے، پیار کے ذریعے، بات کے ذریعے، مسلمہ قوانین کے ذریعے جو دنیا میں رائج ہیں، 200 سے زیادہ ممالک یونائٹڈ نیشن کی لسٹ پر ہیں، وہاں پر بھی مسلمہ قوانین ہیں. دنیا میں انرجی صرف ایک بلوچستان سے نہیں نکلتی کہ ہمارے پاس کوئی قانون یا کوئی فارمولہ نہیں. آپ گوادر پر ان کی ملکیت کے حق کو تسلیم کریں، آپ سمندری وسائل پر بلوچستان کی حق کی ملکیت کو ایز اے فیڈریٹنگ یونٹ پہلا تسلیم کریں. اس کے بعد آپ کہیں مجھے اس حصے کے مطابق یہاں اس حصے کی لیول تک کی مجھے یہ پورٹ کے استعمال کی ضرورت ہے، آپ پھر پروونس سے وہ حصہ اپنی ضرورت کے تحت اس سے لے لیں، اس کی ضرورت کے تحت اس کو رائلٹی دیں، وہ آپ کو رائلٹی دے، ایک کے ساتھ ارینجمنٹس کر لیں. دوسری خوف جو یہ ہے، ہم ہزاروں سالوں سے اپنی شناخت کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم نے جس طرح میرے جنرل صاحب نے کہا کہ کولو میں لوگ پتھروں سے آگ جلاتے تھے، بالکل غلط ہے. 1912 میں پہلی جنگ عظیم کے وقت جب انگریزوں نے یہاں سے ٹروپس مینج کرنا شروع کیے، جب مریوں کے پاس گئے، سب سے منظم ریزسٹنس مریوں کی تھی 1912 میں، میر خداداد خان مری کی، جو ابھی تک بھی وار کورس میں انگریز اس کو پڑھاتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ بلوچوں نے گاڑیاں نہیں دیکھی تھی یا انہوں نے پتھر کے زمانے میں رہتے تھے. دے آر پولیٹیکلی، دے آر ملٹنٹلی، دے آر ویل اویئر. وہ دنیا کے تمام رموز سے واقفیت رکھتے ہیں. آپ ان کے ساتھ قاعدہ و قانون کے تحت جائیں گے، وہ آپ کے ساتھ بہترین قاعدے و قانون کے ساتھ بیٹھ کر یہ طے کریں گے کہ جی ہم اس ملک کا حصہ ہیں، ہم آپ کو میرے بھائی 60%، 50% گیس ان شرائط پر دے دیتے ہیں. رائلٹی وائلٹی کا نہیں، نواب صاحب کو آپ زمین کا کرایہ دیتے ہیں، یہ ان کا بالکل فطری اور قدرتی حق بنتا ہے، آپ اس کو دیں. لیکن رائلٹی جس طرح راشد رحمان صاحب نے کہا کہ 1986 کے بعد ایک آرڈیننس کے تحت جو ضیاء الحق صاحب نے جاری کیا تھا، اس کے تحت ہمیں رائلٹی مل رہی. پرانا حساب کتاب تو فیڈریشن پہ ہمارا باقی ہے. ہم یہ کہتے ہیں آپ کوئلہ، یورینیم، آئرن ہور، گولڈ مائنز، ہمارے گیس اور پیٹرولیم آئیں، پیار اور محبت سے لے جائیں. اور آپ کہیں کہ بلوچستان میں ڈیموگرافک چینجنگز نہیں آئیں گی، لوگوں کو یہاں سے باہر سے لا کر آباد نہیں کیا جائے گا. یہاں سے جتنی تیل اور گیس جس مقدار میں نکلے گی اس مقدار میں لوگوں کو اس کا پیسہ واپس کیا جائے گا. یہاں پر ہیومن ریسورس کے ٹریننگ سینٹرز کو لے جائیں گے، لوگوں کو پڑھایا جائے گا، تعلیم دی جائے گی. اور یہ جو آپ کہتے ہیں کہ 1972 میں ریزسٹنس ہوا مری علاقے میں فرنٹیئر کور پہ حملے، فرنٹیئر کور پر کیوں حملے نہیں ہوں گے؟ 42,000 فرنٹیئر کور کے سپاہی ٹوٹل جو ہے پرسنلز جو ہیں پورے بلوچستان میں ڈپلوائے ہیں 70 سے. ان کا خرچہ اگر آپ سوشل سیکٹر میں انویسٹ کرتے، خرچ کرتے، آج بلوچستان تعلیم کے شعبے میں ترقی کرتا، آج صحت کے شعبے میں ترقی کرتا. 42 فورٹس ہیں، گنے ہوئے ہیں، لوگوں نے دیکھے ہوئے ہیں. میں آج آپ کے ساتھ دوبارہ یہ کہنے کے لیے تیار ہوں، آپ ان 42 فرنٹیئر کور کے فورٹس کو ایجوکیشن آپ کالج میں، کامرس کالج میں، ٹیکنیکل کالجز میں، گرلز کالجز میں تبدیل کرنے کا اعلان کریں. میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں کہ بلوچ ریزسٹ نہیں کرے گا. I'll go to راشد رحمان اس پر. سنا صاحب، بات یہ ہے کہ یہ تمام جو آپ نے ایک پری کنڈیشن ڈیولپمنٹ ہے کہ یہ کریں اور اس کے بعد پھر ہم آپ کے ساتھ بات کریں گے. سوال راشد رحمان نے بھی اٹھایا تھا اور وہ لیجٹمیٹ سوال ہے کہ آپ کے جو بزرگ ہیں، جو سردار ہیں، جو پولیٹیکل نمائندے ہیں، ان کو موقع ملا، حسب توفیق موقع ملا. کچھ پنجاب کے لوگوں کو بھی بڑی شکایت ہے کہ ٹینیور پورے نہیں ہونے دیے گئے، لیکن موقع ملا ان کو. اور اس کے اندر نیشنل فورسز نے جنہوں نے آج کل علم بلند کیا ہوا ہے ریزسٹنس کا، they did not quite satisfied people's aspirations. سوال یہ ہے کہ اگر باہر سے ساروں نے آ کے کرنا ہے آپ کے لیے، پھر باہر والوں کو کرنے دیں. اگر آپ نے خود کرنا ہے then you got to deliver. You have not been delivering. سر دیکھیں طلعت صاحب،
ہمیں نیشنلسٹ کو راشد الرحمان صاحب بالکل اچھی طرح تاریخ سے واقفیت رکھتے ہیں